औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला सय्यदना मुहम्मद वालिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम देखने वाले सुनने वाले मेरे प्यारे दीनी बहनों और भाइयों को हमेशा की तरह उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे इंशाअल्लाह ताला। बहुत सारी दुआओं के साथ आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, आगाज़ करते हैं आज की इस वीडियो का। दोस्तों, आज के दिन मेरे पास आप लोगों के लिए सूरतुल बकरा के मौज़ात से मुताल्लिक़ मिरेकल स्टोरी है। ये मिरेकल स्टोरी कुछ दिनों पहले मेरी कुव्वत समाअत से गुजरी, तो मैंने सोचा कि क्यों न आप लोगों की नज़र कर दी जाए। दोस्तों, मैं बताती चलूँ कि आज की मिरेकल स्टोरी सच्ची मिरेकल स्टोरी एक सिस्टर से मुताल्लिक़ है, एक बहन से मुताल्लिक़ है, जिन्होंने अपनी लाइफ स्टोरी हम सब के साथ एज एन एक्सपीरियंस शेयर की है। चलिए शुरुआत करते हैं इस मिरेकल स्टोरी की। जैसे ही मिरेकल स्टोरी ख़त्म होगी तो बाकायदा एज अ वादा, एज अ प्रॉमिस, आपको याद होगा आप उन लोगों की कमेंट्स के ज़रिए शेयर की गई दुआ को मैं ज़रूर शामिल करूँगी वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा, मेरे साथ बने रहिए। पहले शुरुआत करते हैं उस मिरेकल की। सिस्टर बताती हैं कि शुरू में जब मेरी शादी हुई, आज से तकरीबन 30 साल पहले की बात है, उन्होंने जिक्र किया बहुत अच्छे मेरी शादी के दिन थे, बेहतरीन आदतों के मालिक मेरे शौहर थे, बहुत अच्छे आदत और अखलाक थे, उनके घर वाले भी बहुत अच्छे थे। कहती हैं ज़िंदगी बहुत ही खूबसूरत तरीन अंदाज के साथ गुजर रही थी। वो ज़िंदगी के पल थे जो उन्होंने ज़िंदगी के खूबसूरत तरीन पलों को याद किया, और कहती हैं अभी मैं लिख रही हूँ अपनी मिरेकल स्टोरी तो मेरी आँखों से आंसू रवा हैं, ऐसा लग रहा है जैसे वो दिन कल की बात है। कहती हैं कि मेरी शादी को मुश्किल से 8 साल गुजरे थे कि मेरे हस्बैंड की एक हादसे में मौत वाक़ हो गई। ये सानहा मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सानहा था, क्योंकि उस वक़्त मैं ज़्यादा उम्र की नहीं थी और एक जवान औरत होने की हैसियत से माशरे की तलख़ियाँ क्या क्या ज़िंदगी में मुझे फ़ेस करनी थी उनके बारे में मुझे इल्म भी नहीं था। अब इत्तेफाक से जब मेरे हस्बैंड की डेथ हो गई, उस वक्त मेरी 4 बेटियां थी। कहती मेरी 4 बेटियां हो चुकी थी, 2-2 साल के वक्फे से अल्लाह ताला ने बेटियों की नेमतों से नवाजा था। उस वक्त हम बहुत खुश थे, लेकिन मुझे इस आने वाले तूफ़ान के बारे में, आजमाइश के बारे में कहती हैं मालूम ही नहीं था कि जब ये सानहा मुझे पेश आया तो आजमाइश समझ के अल्लाह की तरफ से आई हुई इस गम को भी पत्थर दिल के साथ बर्दाश्त कर लिया, क्योंकि इस सब्र आजमा वक्त को मैंने पत्थर बना के दिल को झेला। मुझे पता है अगर मैं नरम पड़ जाती तो ज़िंदगी की बहुत सख्तियाँ, तलखियाँ मुझे ज़िंदगी में आगे बढ़ने ना देती। लोगों के रवैये कुछ ऐसे बदल चुके थे मेरे शौहर की मौत के बाद यकदम, कि मैं उनको पहचानने से कासिर थी कि ये वो लोग ही हैं जो कि मुझसे मेरे शौहर की मौजूदगी में इतने अच्छे अंदाज से, इतने मीठे अंदाज से बात करते थे। ये इंसान की हकीकतें हैं, इंसानों की दूसरे इंसानों के लिए हकीकतें हैं जो वक्त बदलने के साथ सामने आती हैं। खैर, वो सिस्टर कहती हैं कि वक्त गुज़रा, मैंने बहुत मुश्किल वक्त देखा। मैं छोटी उम्र से क्योंकि बेवा हो चुकी थी, तो अल्लाह की मर्ज़ी समझ के जब मैं ज़िंदगी गुजारने लगी, इतना मुश्किल वक्त आया कि घर में एक वक्त का खाना भी नहीं था, लेकिन किसी से मांगा नहीं, बस अल्लाह के साथ 5 वक्त की नमाज़ पढ़ी। बच्चियों को बचपन से मैंने तरबियत की थी कि उन्होंने 5 वक्त नमाज की पाबंदी करनी है। मैंने घर में कुरान शरीफ पढ़ाना शुरू किया, कहती हैं, और मेरी कोई ख़ास तालीम नहीं थी। मेरी बच्चियां जवान होने लगी तो मुझे उनके रिश्तों की फ़िक्र अभी से सताने लगी। जैसे जैसे बच्चियों की एज बढ़ रही थी, कोई 14 साल की, कोई 12 साल की, तो मुझे बहुत ज़्यादा फ़िक्र दिन रात रहने लगी थी। शौहर के इंतकाल के बाद कहने लगी, कुछ अरसे बाद ही मुझे ये थोड़ी थोड़ी फ़िक्र शुरू हुई। अब हर दिन के साथ ये बढ़ रही थी, क्योंकि ना हमारे पास असबाब था, ना माल था, ना रिश्तों के वसाइल थे। किसको हम कहते, गरीब तबके से कहती हैं सिस्टर हमारा ताल्लुक़ था। खैर, इनकी एक फ्रेंड थी, इनकी जानने वाली, मोहल्ले की, पड़ोस की खातून थी। इन्होंने इनसे कहा कि हमारे जो मस्जिद के मौलवी साहब हैं, जो मुअज़्ज़िन साहब हैं, आपको उनके पास मैं लेके चलती हूँ, शायद कोई ज़िक्र इसकार इस तरह का आपको बता दें कि आप नमाज के साथ पढ़ सकें और शायद आपकी मुश्किलें, जो आपको परेशानी खाए जा रही है दिन रात, वो ख़त्म हो जाए। खैर, उन पड़ोसी खातून के साथ ये सिस्टर गई। कहती हैं जब मैं गई तो मैंने उनको सारे मामलात बताए। उन मुअज़्ज़िन साहब ने, उनके मस्जिद के, जो मुकामी मस्जिद के मुअज़्ज़िन साहब थे, उन्होंने उन सिस्टर को कहा, पहले तो सवाल ये किया क्या क्या आप नमाज़ पढ़ती हैं? तो उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह मैं 5 वक्त की नमाज़ी हूँ और जब मौका मिलता है तो मैं तहज्जुद भी पढ़ लेती हूँ।
خیر یہ سن کے بہت خوش ہوئے اور پردے سے وہ بات کر رہے تھے، وہ بتا رہی ہیں تو کہتی ہیں کہ پھر انہوں نے ایک بات مجھے کہی کہ آپ نے زندگی میں تہیا کر لینا ہے کہ آپ نے دن میں ایک مرتبہ سورۃ البقرہ ضرور پڑھنی ہے اور روز پڑھنی ہے۔ اس دن واپس آئی تو میں نے اسی دن سے، رات کا ٹائم ہونے والا تھا، مغرب کے بعد کا وقت تھا، تو میں نے آ کر سورۃ البقرہ پڑھی۔ انہوں نے مجھے یہ تنبیہ کی تھی کہ دن میں ایک مرتبہ یا مغرب سے پہلے ایک دفعہ مکمل کر لیں یا شام میں ایک دفعہ مکمل کر لیں، کم سے کم ایک مرتبہ سورۃ البقرہ پابندی کے ساتھ پڑھنی ہے۔ اپنے مخصوص ایام میں نہیں پڑھنی، جو عورتوں کے خاص ایام ہوتے ان کو چھوڑ کے اپنی زندگی کا وتیرہ بنا لینا ہے۔ خیر کہتی ہیں دھیرے دھیرے وقت گزرتا گیا، میں نے اس کو، شاید میں کھانا نہیں کھاتی تھی لیکن میں پہلے اپنی عادتیں، جو فطرت میری بن گئی تھی، کہتی ہیں ہیبٹ بن گئی تھی، میں سورۃ البقرہ پڑھتی تھی۔ آتی ہیں کہ کچھ مزید وقت گزرا تو کسی جاننے والوں کے تھرو ان کی بڑی بیٹی کے لیے ایک رشتہ آیا، اور وہ رشتہ بھی ایک بہت ہی نفیس خاندان سے تھا، بہترین گھرانے سے تھا، اور انہوں نے یہ کہا تھا، اتنے شریف لوگ تھے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمیں کوئی بھی جہیز نہیں چاہیے، ہمیں سادگی سے سادہ لوگ چاہیے اور اچھا گھرانہ چاہیے، نیک گھرانہ چاہیے۔ تو ہم نے معلومات کروائی تو سب نے، محلے والوں نے آپ لوگوں کا نام لیا، تو ہم آپ کی بڑی بیٹی کے لیے رشتہ لینا چاہتے ہیں۔ یہ بات سن کر وہ اتنا حیران ہوئی، کیونکہ یہ دل کی ان کی بات تھی جو وہ ہمیشہ سے اپنی بیٹیوں کے لیے چاہتی تھی۔ نہ ان کے پاس دولت تھی، نہ پیسہ تھا، نہ اسباب تھے، تو اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان کا وسیلہ بنایا۔ بتاتی ہیں کہ جیسے جیسے مزید وقت گزرا، آپ یقین نہیں کریں گی، اللہ تعالیٰ نے ایسے اسباب پیدا کیے کہ عقل دنگ اور حیران و پریشان رہ جائے۔ اتنے زبردست گھرانوں سے رشتے آئے کہ لوگ دانتوں میں انگلیاں دبانے لگے، کسی نے بھی آ کے جہیز کا مطالبہ نہیں کیا۔ شریف ترین لوگ، اچھے کھاتے پیتے مالدار گھرانے سے رشتے آئے، اور سب یہ سوچتے تھے، کبھی پوچھتے تھے آ کر کہ تم تو کسی رشتے والی سے بات بھی نہیں کرتی، تو کس طرح تمہاری بیٹیوں کے کام ہو گئے؟ اور کہتی ہیں صرف مجھے پتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ کے وسیلے سے میرے کام آسان کر دیے۔ دوستوں یہ ہوتا ہے جب آپ کسی ذکر کو، اذکار کو، خاص طور پہ قرآن کو روز پڑھتے ہو، وقت دیتے ہو اور اس کو ساتھ لے کے چلتے ہو۔ قرآن میں یقین جانے اتنی برکت ہے، اگر آپ سے سورۃ البقرہ نہیں پڑھی جا رہی تو آپ قرآن کا کم سے کم ایک سپارہ روز پڑھ کے دیکھیں، اللہ تعالیٰ اتنی آسانیاں آپ کی لائف میں پیدا کریں گے آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مالدار بھی کر دیں گے، پریشانیاں بھی دور کر دیں گے، ہر قسم کی مشکلوں سے دور کر دیں گے۔ یہ آپ کر کے دیکھیے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اب میں آتی ہوں آج کی دعاؤں کی طرف جو کہ آپ لوگوں نے مجھ سے ریکویسٹ کی ہیں، چلیے سن لیتے ہیں۔ اچھا جی، آج کا پہلا کامنٹ جو رینڈملی میں نے سلیکٹ کیا ہے وہ فضا خوشی 5280 پروفائل کے نام سے ہے۔ سسٹر نے جو دعا کے لیے ریکویسٹ کی ہے، لکھتی ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فضا۔ سسٹر رابع، آئی ایم اے ڈاکٹر اینڈ آئی وانٹ ٹو بی دا بیسٹ گائنوکالوجسٹ فار دس امہ، ماشاء اللہ۔ آئی ریکویسٹ یو فرام باٹم آف مائی ہارٹ، پلیز پرے آلسو فار مائی نیک صالح اسپاؤس who can help me in my mission۔ انشاءاللہ تعالیٰ فضا، I'll pray for you، میں انشاءاللہ ضرور دعا کروں گی آپ کے لیے، اور اللہ آپ کو ضرور نیک اور صالح آپ کے ہم سفر سے آنے والی زندگی میں ضرور نوازیں گے انشاءاللہ۔ دوسری رینڈم سلیکشن ہے گلشن بانو 65 پروفائل کے لیے۔ السلام علیکم آپ بھی، میں آپ کے پہلے ویڈیو سے موٹیویٹ ہو کے 41 ڈیز کے لیے پڑھ رہی ہوں اور آج 33 ڈیز ہوئے ہیں۔ آپ بھی دعا کر اللہ میری دعا اسی دوران پوری کر لیں، آمین ثم آمین۔ گلشن بانو 65، اللہ کرے آپ کی جو بھی دل کی دعا نہیں بلکہ دعائیں ہیں، اللہ اس سب کی سب پوری کر لیں انشاءاللہ تعالیٰ جلد سے جلد، آمین ثم آمین۔ تیسری دعا کی ریکویسٹ جو رینڈم سلیکٹ کی گئی ہے وہ ہے ایحان مقدم 7 کے نام سے۔ لکھا ہے انہوں نے، پلیز دعا کریں میرے لیے، میرے شوہر عمران کے لیے کہ انہیں بہترین سے بہترین جاب مل جائے انشاءاللہ تعالیٰ، اور ہمارا سب قرضہ اتر جائے، اللہ ہماری زندگی میں خوشیاں لوٹا دے، آمین ثم آمین۔ اللہ کرے آپ کی تینوں کی تینوں دعائیں جلد سے جلد قبول ہو جائیں، قرضہ اتر جائے، اللہ آپ کے لیے برکت والا رزق عطا کرے، آپ کے شوہر کو بھی جاب مل جائے اور بہت سارے خوشیاں ملیں، آمین ثم آمین۔ دوستوں مجھے امید ہے آج کی میریکل سٹوری آپ کو سورۃ البقرہ سے متعلق ضرور پسند آئے گی۔ ویڈیو کو ضرور لائک کیا کریں، مجھے سراہنے کے لیے، میری کوششوں کو سراہنے کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔